नाज़रीन करام अस्सलामु अलैकुम। siyaasat.com की तरफ से मैं डॉक्टर मखदूम मुहिउद्दीन ट्रस्टी फैज़ आम ट्रस्ट आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ। फैज़ आम ट्रस्ट और siyaasat.com हमेशा आपकी मुश्किलों में शामिल रहा, आपके साथ कंधा ब कंधा चलते रहा और इसमें हम आपको कीमती मशवरों से दो चार करते रहे हैं। अब हम जिस मुसीबत से जूझ रहे हैं वो मुसीबत है गंदगी, जो हमारे सारे घर को जो है तबाह करके रख चुकी है। तो इसको हम तीन हिस्सों में तकसीम करेंगे। घर के अंदर किस किस्म से सफाई की जाए, घर के अतराफ़ किस किस्म की सफाई की जाए, और जो लोग जिनको जानी और माली नुकसान हुआ है उनकी जो ज़हनी कैफियतें हैं उसको हम कैसे करें। तो चलिए आइए पहली चीज़ हम देख लेते हैं कि हमको अपने घर में किस तरीक़े से साफ़ सफाई का ख्याल रखना चाहिए। जैसे ही आप घर में इंटर होने से पहले सबसे पहले ये काम कर दिए कि इलेक्ट्रिसिटी को डिस्कनेक्ट कर दीजिए। फिर उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे और उसके बाद पहली चीज़ जो आपको सोच में आपकी आना चाहिए वो है ड्रेनेज, जो टॉयलेट जिसमें आपका आना जाना होता है, पहले उसको देख लीजिए और चंद लोगों को जो है उस काम पर लगा दें ताकि वो जो भर चुका है उसको जो है फिर से दोबारा चालू करें। वो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है। फिर उसके बाद में आपको दो केमिकल्स की ज़रूरत पड़ती है, वो आप साथ में लेके आएँ आते आते। एक तो ये है कि लिक्विड सोप, सर्फ के कोई भी एक ब्रांडेड लिक्विड सोप की बॉटल, बड़ी बॉटल लेके आइए, और साथ ही साथ फिनाइल की एक बॉटल ले लीजिए। अब ये दो चीज़ें आपके पास आ गई। इन दो चीज़ों में फ़िनाइल से आपकी दीवारें और आपका फ़र्श, जहाँ जहाँ तक पानी गया है, जहाँ जहाँ का गंदगी गई है, वहाँ वहाँ आपको इस्तेमाल करना है। लेकिन इससे पहले आप अपने सारे सामान को घर से बाहर निकाल दें। आपके सोफ़ों को, आपके बिस्तर को, आपके रग्स हैं, आपकी शतरंजियाँ हैं और आपके खाने पकाने का जो सामान है वगैरह वगैरह, सब को निकाल के बाहर रख दीजिए। घर बिल्कुल ख़ाली होना चाहिए और घर में इलेक्ट्रिसिटी नहीं होनी चाहिए। चलिए, जब ये घर से बाहर निकल जाता है सामान तो उसकी सफाई कैसे करें, और घर के अंदर दर और दीवार और फ़र्श की सफाई कैसे करें। तो फ़िनाइल आता है, तो फ़िनाइल के साथ में एक छोटी शीशी में कोई ना कोई बड़ी अच्छी सी खुशबू वाली शीशी भी वो लोग दे देते हैं, या फिर फ़िनाइल जो है सेंटेड फ़िनाइल के नाम से भी आ जाता है। नहीं आ रहा तो उसको आप सेपरेट भी ले सकते हैं। और उसके अंदर अब ये फ़िनाइल दो किस्म के होते हैं, एक तो कॉन्सनट्रेटेड, एक तो डाइल्यूटेड। चाहे तो आप कॉन्सनट्रेटेड ले लीजिए और जहाँ से भी आप लेंगे वो आपको बता देंगे कि इसके अंदर पानी की मकदार कितनी मिला देनी है, और फिर सेंट उसके अंदर कितना मिलाना है। सेंट मिलाने से होता यह है कि घर में खुशबू वगैरह का वो हो जाता है, अच्छा मालूम होने लगता है, क्योंकि घर की जो सड़न है वो आपके लिए थोड़ी देर तक काबिले बर्दाश्त हो पाएगी। और इस सिलसिले में जब भी आप काम कर रहे हैं तो आपको जो है दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक तो जो है आपका नाक को लगाने के लिए N95 मास्क अगर है तो बहुत अच्छा है, और दूसरे ये है कि आपके बूट बारिश वाले बूट होना चाहिए, प्लास्टिक के बने हुए बूट होना चाहिए, ताकि आप जो है आराम के साथ में ये काम कर सके। ग्लव्स आपके पास रहना ये भी ज़रूरी है। तो चुनाचे आपके बूट और आपके ग्लव्स और आपके जो है चेहरे पे N95 मास्क रहना चाहिए, चूँकि जितना हिस्सा ड्राई हो गया है और आप जब पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं तो वहाँ से बारीक सभी डस्ट वगैरह के पार्टिकल फिर आपकी नाक में जाएंगे और फिर आपको जो है बीमार कर देंगे। तो चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब तो सामान आपका सारे का सारा निकल गया,
सारे का सारा सामान निकल गया। अब सामान भी जो है दो किस्म के होते हैं, एक तो लकड़ी की शक्ल में होता है, एक तो रुई, और दूसरे जो है स्पंज की शक्ल में होता है सामान घर का, और दूसरे जो है यूटेंसिल्स होते हैं। यूटेंसिल्स को तो हम तो दोबारा धो के फिर से अपन काम में ले सकते हैं, लेकिन जो हेवीली सॉइल्ड आर्टिकल्स हैं, जैसे आपकी जो है नीचे बिछाने वाला स्पंज है या गद्दा है, जो हेवीली जो है सॉइल्ड हो चुका है, इन्हें कीचड़ में लुत्थ-पुत्त हो गया है, तो खुदा के वास्ते उसको डिस्कार्ड कर दीजिए, उसको बिल्कुल फिर से इस्तेमाल मत कीजिए। अगर आपकी जो है ब्लैंकेट अगर बहुत ही हेवीली सॉइल्ड हो गई है, तो मेरा मशवरा ये है कि उसको बिल्कुल तरीक़े पे डिस्कार्ड कर दीजिए, री यूज़ उसको बिल्कुल भी मत कीजिए। अब रही बात छोटे मोटे जो कपड़े हैं, जैसे चादरें हैं, गिलाफ हैं और दूसरी चीज़ें हैं और पहनने की चीज़ें हैं, अगर वो ज़्यादा सॉइल्ड नहीं हुए हैं तो उनको डिस्कार्ड करने की ज़रूरत नहीं है। लिक्विड सोप में आप 3 मरतबा उनको भिगा लें और 3 मरतबा के बाद सुखा लें, फिर इस्त्री करके आप उनको पहन सकते हैं। अब घर के दरो दीवार को आपको साफ़ करना है, तो सबसे पहले आपके पास साफ़ पानी आपके पास हो, उस साफ़ पानी को आप रिक्वायर्ड जो क्वांटिटी है, अगर कॉन्सनट्रेटेड अगर है तो एक बकेट में आप 2 या 3 ढक्कन अगर आप फिनाइल के डाल दिए तो वो सफ़ेद हो जाएगा दूध के जैसा। फिर जब वो अच्छा सा मिल जाए तो चूँकि आपके हाथ में तो ग्लव्स पहने हुए हैं, दस्ताने पहने हुए हैं, तो आराम से आप उसको जो है मग में लेके दीवारों पर, छतों पर सब मारते चले जाएं और वो खुद ब खुद वो उतर के आते चले जाएंगा। तो आ जाने के बाद में जो भी मिट्टी और जो गंदगी ऊपर से लेके नीचे तक आ जाएंगी, फिर उसके बाद में नीचे वाले हिस्से को फिर से दोबारा आप फिनाइल के साथ में धो दें। धो देने के बाद में निकालें, फिर उसी तरीक़े से दूसरे कमरे में, तीसरे कमरे में, चौथे कमरे में, सारे के सारे कमरे जो मुतासिर हुए हैं, इनके अंदर फिनाइल से साफ़ करना इंतहाई ज़रूरी है। अब जो चीज़ें ऐसी हैं जो धोने के बाद में फिर से काम आ जा सकती हैं, ख़ास तौर पे बच्चों के खिलौनों को तो आप 1 दिन तक साबुन के पानी में भीगने दीजिए। बड़ा सा टब ले लीजिए, सारे खिलौने बच्चों के ख़ास तौर पर उसमें डाल दीजिए, क्योंकि बच्चों की एक आदत होती है, छोटा सा भी खिलौना अगर मिल जाए तो पहले वो उनके मुंह में चले जाता है। तो इसलिए बहुत एहतियात करने की ज़रूरत है, बहुत अच्छा उनको साफ़ करने की ज़रूरत है। तो उनको एक बड़े टब में सारी रात भीगने दीजिए, फिर सुबह में मिनरल वाटर से उनको धोइए, ना कि ये वो पानी जिसके ऊपर एतबार नहीं है, बिल्कुल मत धोइए। मिनरल वाटर से उनको धो लीजिए, अच्छा सा सुखाइए, सूख जाने के बाद में फिर उनको दीजिए। उसके हर पहलू और हर एंगल को देखिए कि वो किस कदर जो है साफ़ हो चुका है। चलिए, अब उसके बाद आते हैं ऐसे यूटेंसिल्स जो उमूमन यानी मेटल के बने हुए होते हैं, जो अब तो आम तौर पे हम जो है अपने किचन में इस्तेमाल करते हैं। तो उन चीज़ों को भी आप सारे का सारा फिनाइल से, फिर उसके बाद लिक्विड सोप का महलूल बनाइए एक टब में। फिर वो लिक्विड सोप में जो है आप तुवाल को डालिए, छोटे से तुवालिए को डालिए, और सारा किचन आप जो है उसको उसी से जो है साफ़ करते रहिए। दिन में 2-3 मरतबा कीजिए, ताकि सारी की सारी गंदगी जो है चली जाइए। ख़ास तौर पे कोने कुचरों में लाइट मार के देखिए कि कोई गंदगी रुकी हुई है क्या। उन सारी गंदगी को आपको साफ़ करना है इन चीज़ों से। चलिए, अब हम घर के बाहर आ जाते हैं। घर के बाहर आ जाने के बाद में जो घर के अतराफ़ का एरिया है, उनसे आप बलदिया के जो लोग हैं उनसे कांटेक्ट कीजिए, ताकि वो डिसइंफेक्टेंट वहाँ पे कर सकें और वहाँ पे जो है केमिकल्स का छिड़काव कर सकें। और ख़ास तौर पे जहाँ पर पानी के छोटे छोटे गड्ढे हैं, तो उनके अंदर जो है रेन वाटर में मच्छर पैदा होते हैं, जो चिकनगुनिया का बायस बनते हैं, जो डेंगू फीवर का बायस बनते हैं। तो इससे बहुत होशियार रहने की ज़रूरत है। बाहर के अतराफ़ और घर के अंदर भी कुछ टूटे फूटे गमले हैं जिनमें पानी ठहरा हुआ है, या फिर
ناریل کے کھوکھلے خالی جو ہے پڑے ہوئے ہیں جن کے اندر پانی ٹھہرا ہوا ہے کھوکھلے، تو ان کو جو ہے الٹا دیجئے، خالی کر دیجئے، ان کو پھینکوا دیجئے۔ تو ہر آدمی اپنے گھر کے کم سے کم 2-4 میٹر کے اطراف کے حصے کو دیکھے کہ کہیں گڑا ہے تو ان کو مٹی سے بھر دیں، سب سے پہلے مٹی سے بھر دیں، تاکہ یہ ملیریا کے مچھر کی اور ڈینگی مچھر کی اور چکن گنیا کے مچھر کی افزائش اس کے اندر ہو نہیں سکے، ان کو تاکہ ہم روک سکیں۔ یہ 2 چیزیں ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو کوئی نالا گندگی ایسی ویسی اور چیزیں ہیں تو آپ کے MCH جو آفس ہے ان کو برابر انوالو کیجیے آپ کے سارے کاموں کے اندر۔ چلیے، اب یہ چیز ہو گئی۔ تیسری چیز جو بہت ہی مشکل ہے، جس پر ہم کو اچھی خاصی توجہ دینے کی ضرورت ہے، وہ خاندان جن کے اپنے چھوٹے بڑے لوگ اب ان کے ساتھ نہیں ہیں، وہ پانی میں بہہ کے چلے گئے اور موت واقع ہو گئی ان کی، اور جو ہے وہ لوگ جو ہم سے جدا ہو گئے، تو ان کا جو صدمہ جو افراد خاندان پر ہے، جو اطراف کے رہنے والوں پر ایک خاص قسم کا ایک اعصابی دباؤ ڈالتا ہے، اور وہ دباؤ کا اثر یہ ہوتا ہے کہ یہ نہ تو بولنے کے قابل رہتے، نہ اور کچھ کام کرنے کے قابل رہتے۔ تو خدا کے واسطے میری التجا ہے کہ آپ مجھ سے رجوع ہوں۔ میرا دواخانہ بی بی آمنہ کے نام کے دواخانے سے مشہور ہے، اور یہ چندران گٹا PS سے بالکل لگا ہوا ہے، چندران گٹا پولیس اسٹیشن سے بالکل متصل ہے۔ تو میں آپ کی فری خدمات کے لیے حاضر ہوں، تاکہ میں آپ کی کاؤنسلنگ کر سکوں اور یہ بتا سکوں کہ یہ تو حادثات تو ہماری زندگی میں آتے ہی رہے ہیں، تو اس کا تدارک ہم کو جو ہے بڑی ہمت کے ساتھ دینا ہے۔ اور بعض دفعہ یہ اتنا ڈپریشن ہوتا ہے کہ آدمی کچھ سے کچھ سوچ بیٹھتا، تو وہ سوچ مت سوچیے۔ ٹیلی فون پہ میرے سے بات کر لیجئے، میں اپنا ٹیلی فون نمبر آپ کو دوں گا، تو آپ خدا کے لیے اپنے آپ کو اکیلا مت سمجھیے۔ ایک ڈاکٹر ہونے کی حیثیت سے مجھے معلوم ہے کہ کوئی خاندان کا فرد گزر جائے یا جسمانی طور پہ جو ہے بہت چوٹ لگے اور وہ دواخانے میں ہو، تو اس کی دلی کیفیت کیا ہوتی ہے، ذہنی کیفیت کیا ہوتی ہے، وہ ہمیں اچھی طریقے سے معلوم ہے، اور ہم کو معلوم بھی ہے کہ ہم اس کا علاج کیسے کر پائیں۔ تو ماشاءاللہ آپ کی کاؤنسلنگ کے لیے میں حاضر ہوں، اور آپ کے اپنے چھوٹے موٹے علاج کے لیے بھی جو ہے وقتاً فوقتاً میں حاضر ہوں۔ آپ ہمارے یہاں تشریف لائیے اور میں آپ کا مشکور رہوں گا۔ اب رہی بات ایک موضوع سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے، یہ دیکھنے کی ضرورت ہے یہ تمام چیزیں وجود میں کیسے آئیں، کیوں، کون رسپانسبل ہے اس کا؟ کیا اللہ ذمہ دار ہے یا بندے ذمہ دار ہیں؟ اللہ بالکل ذمہ دار نہیں ہے۔ اللہ کا کام ہے پانی برسانا، اللہ کا کام ہے اس کی زمین ہے اس پہ پانی برسانا، اور اس کو وہاں پر جگہ جگہ پانی ٹھہرا کرنا، پھر پانی کی نکاسی کے لیے چھوٹے چھوٹے کینال قدرتاً اس کا بن جانا، اور وہ پھر جاتے جاتے آہستہ آہستہ جا کے وہ ایک ندی میں گر جاتے ہیں، اور پھر ندی سے وہ سمندر کی طرف رواں دواں ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم اللہ کے بنائے ہوئے اس نظام میں مداخلت کرتے ہیں تو پھر یہ اس کا انجام ہوتا ہے۔ تو اس کی ذمہ دار، ان تمام چیزوں کی ذمہ دار سب سے پہلے ہم ہیں، اس کے بعد ہماری قیادت ہے، اس کے بعد ہمارے ڈپارٹمنٹ ہیں، گورنمنٹ کے مختلف ڈپارٹمنٹ ہیں، یہ سب ڈپارٹمنٹ، یہ سب ملی بھگت ہے، یعنی ہم بھی ذمہ دار ہیں، ہمارے جتنے لیڈرز ہیں وہ ذمہ دار ہیں، جتنے ہمارے ادارے اس سے منسلک ہیں وہ ذمہ دار ہیں، جو زمینوں کو جو زمینیں یعنی تالاب کی تھیں وہ آج گھٹ کر 1/3 ہو کے رہ گئی ہیں، 2/3 حصے کو ہم جو ہے ہم بیچ کے کھا لیے، گورنمنٹ کی زمینوں کو بیچ کے کھاتے چلے گئے، لینڈ گریبرز اور فلاں کا نکسس ایسا ہے جو آپ کو بھی معلوم ہے اور میرے کو بھی معلوم ہے۔ یہ سب لوگوں کی چال کی وجہ سے جو ہے آج ہم کو یہ دن دیکھنا پڑا۔
لیکن خدا کے واسطے آپ خود اب نکلیے اور گورنمنٹ کے ساتھ میں سیدھا جو ہے اپروچ ہوئیے، تاکہ ایسی کوئی ناگہانی صورتحال آئندہ بارش میں ہونے نہیں پائے۔ ہر کام پاسبل ہے۔ اگر کالونی غلط طریقے پہ بنی ہے تب بھی اس کا ڈرینیج سسٹم کو کیسے ہونا چاہیے معلوم ہے، تا وقت کے مقامی لیڈرز جو ہے اس کے ساتھ کام کریں سیریس ہو کر، تبھی یہ چیزیں ممکن ہیں۔ یاد رہے، گندگی اپنے ساتھ بہت ساری بیماریاں لے کر آتی ہیں، تو یہ کوائٹ پاسبل ہے کہ اگر احتیاط نہیں کریں، اگر پانی کو ابال کر نہیں پئیں، پانی کو ابال کر پینے کی جو ہے بہت ضرورت ہے۔ ہمیشہ پانی یعنی منرل واٹر آپ لے لیجئے، اور نہیں مل سکا تو پھر اس کو ابال کے رکھ کے پیجئے۔ اور جتنے آپ کے پاس ترکاریاں آ رہی ہیں، جو گھر میں رکھی ہوئی ترکاریاں جو ہیں، جو خراب پانی میں تھی پڑی ہوئی، ان کو ڈسکارڈ کر دیجئے، ان کو استعمال مت کیجئے، اور وہ نئی ترکاریوں کو لائیے، 2 مرتبہ دھوئیے، ان کو دھونے کے بعد میں اچھا سا پکا کر استعمال کیجئے، یہ بہت ضروری ہے۔ 3-4 بیماریاں ایسی ہیں جو اس سے جو ہے ڈائریکٹلی انہی گندگیوں سے آتی ہیں۔ سب سے پہلے عرقان، جس میں جو ہے آنکھیں آپ کی پیلی ہو جاتی ہیں، پیشاب کا رنگ پیلا ہو جاتا ہے، بھوک کا لگنا بند ہو جاتا ہے، تو یہ پہلی بھی وبا ہے جو اپنا سر اٹھاتی ہے۔ دوسری وبا جو سر اٹھاتی ہے وہ ہے ٹائیفائڈ فیور۔ اس میں جو ہے فیکل میٹر کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے انسانی جسم کے اندر چلے جاتا، اور وہ جو ہے مسلسل بخار کا باعث بنتا۔ اور تیسری چیز جو ہے چکن گنیا، جوڑوں میں درد کے ساتھ بخار کا آنا، یہ جو ہے صاف پانی میں پنپتے ہوئے جو مچھر ہیں جو آپ کو کاٹیں گے ان کی طرف سے آئیں گا۔ چوتھا ڈینگی فیور، یہ جو ہے ایسا ہیمریجک فیور ہے جو اس کے کاٹ لینے کے بعد میں پلیٹلیٹ انسان کے کم ہو جاتے ہیں، اور ناک کان حلق سے اس کے کہیں سے بھی بلیڈنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ان کے علاوہ خے اور دست یعنی گیسٹرو انٹرائٹس، یہ 5 جو بیماریاں ہیں گویا آپ کی طرف بھاگ رہی ہیں، اور آپ کو جو ہے صاف پانی پینا ہے اور گرم کھانا کھانا ہے۔ جو چیزیں گرم نہیں ہیں اور جو پانی صاف ہے، آپ کو شبہ ہے تو وہ پھینک دیجئے، منرل واٹر کے اوپر گزارا کیجئے، وہ بہت اچھا ہے۔ ابھی جتنے بھی بورنگ وغیرہ اس سلسلے میں لگے ہوئے ہیں، وہ پانی کو بھی ابال کر اپنے نہانے کے لیے استعمال کیجئے۔ ابھی اس کو پینے کے لیے استعمال بالکل بھی مت کیجئے۔ جو بورنگ گھر میں پڑے ہوئے ہیں اور جن سے آپ کو پانی آ رہا ہے، وہ ابھی ویسے ہی نہیں، بلکہ اس کو ابال کے آپ کے پکانے کے لیے بھی چاہے تو اس کو پہلے ابال لیں۔ اور ماشاءاللہ جو کچھ ہونا تھا ہو گیا ماشاءاللہ۔ حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو بھی جو ہے چند ایک جگہ ہر طریقے کی جو ہے مدد کا انتظام کیا گیا ہے، تو اخبار سیاست.com پڑھتے رہیے، اور جہاں بھی یہ گورنمنٹ کی اسکیمز اپلائی ہوتے ہیں تو ان سے فائدہ اٹھانے کی ضرور کوشش کیجیے۔ اور پھر اس میں سیاست.com اور فیض عام ٹرسٹ دونوں آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور کر رہے ہیں رات دن ہم اس کے اندر مصروف ہیں۔ میرا فون نمبر ہے 9346670535، اور انشاءاللہ آپ لوگوں سے پرسنل پھر ملیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔